बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिप्लोमेटिक एंड करंट अफेयर्स विद डॉक्टर मुनव्वर हुसैन। आज के व्लॉग में दो सवालात के जवाब में देने की कोशिश करूंगा। मियाँ वाली जो एयरबेस अटैक हुआ है इसका ज़िम्मेदार कौन है, और दूसरा अहम सवाल, क्या इजराइल हमास को शिकस्त दे सकता है। पहले आ जाते हैं मियाँ वाली एयरबेस अटैक के ऊपर। पाकिस्तान के अंदर इन हालिया दिनों के अंदर आप दहशत गर्दी के हमलों में एक तेज़ी नज़र आती है आपको। उससे पहले गवादर में अटैक हुआ जिसमें 4 जवान शहीद हुए, और फिर आज की दिन में मियाँ वाली एयरबेस के ऊपर अटैक हुआ। और TJP पाकिस्तान जिहाद पाकिस्तान जो ग्रुप है उन्होंने इसको तस्लीम किया है, जो कि TTP का एक नया वर्जन आपको नज़र आता है। उनके क्लेम तो बड़े हैं, अलबत्ता ISPR के मुताबिक तकरीबन ये 6 दहशतगर्द थे, जिनको 3 को शुरू में न्यूट्रलाइज कर दिया गया और 3 को बाद में कॉर्नर कर दिया गया, और 3 जो ग्राउंडेड जेट तैयारे बताए जा रहे हैं जिनको नुकसान पहुंचा है। अलबत्ता एक सोशल मीडिया के ऊपर आपको वॉर नज़र आती है, एक अलग बयानिया नज़र आता है, और बदकिस्मती से कुछ गुमराह हो जाते हैं पाकिस्तानी और उस बयानिया को वो मजबूत करते हुए आपको नज़र आते हैं। लेकिन जो इसमें सबसे तशवीशनाक बात है कि इंडियन अकाउंट्स के ऊपर, इंडियन मीडिया अकाउंट्स के ऊपर पहले से बताया गया कल की यानी 3 तारीख को कि कुछ बड़ा होने लगा है पाकिस्तान के अंदर। सवाल ये पैदा होता है कि उनको इसका किस तरह से मालूम था, क्या इसमें राह मुलवस नज़र आती है। और फिर जैसे ही हम अफ़ानियों को इलीगल जो अफ़ानी है, जो डॉक्यूमेंटेड जिन डॉक्यूमेंटेशन या रजिस्ट्रेशन जिनकी नहीं है, उनको निकालने की जब पाकिस्तान से बात आती है, तालिबान हुकूमत नाराज़गी का इज़हार करते हैं, क्या इसको हम इससे भी लिंक कर सकते हैं। आने वाले दिनों के अंदर बहुत सारे शवाहिद हमारे सामने आएंगे। अलबत्ता पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की लहर आपको बढ़ते हुए नज़र आ रही है। कुरम एजेंसी जिसके अंदर आपका पारा चनार आ जाता है, वहाँ पे भी आपको इस तरह की कार्रवाइयाँ नज़र आती हैं। और फिर पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर जो हालिया कार्रवाइयाँ हैं उसके अंदर भी तेज़ी नज़र आती है, जो कि तशवीशनाक बात है। दूसरी, हमास इसराइल जंग के ऊपर कुछ तफसीलात आपकी और कुछ फ़िलासफ़िकल क्वेश्चंस का जवाब देने की कोशिश करूँगा कि 10 मिनट में एक बच्चा इस वक्त शहीद हो रहा है। तकरीबन 9,000 से ज़्यादा शहादतें हैं, 23,000 से ज़्यादा ज़ख्मी बताए जा रहे हैं, और 4,000 स्कूल के बच्चे कन्फर्म अब तक शहीद हो चुके हैं। और अमरीकी सदर ये फरमा रहे हैं कि हम आर्जी जंग बंदी के लिए रिक्वेस्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं। और उसकी जो बुनियादी वजह है, अंदरूनी तौर पे भी प्रेशर है, चूँकि अमेरिकन जो स्टेट डिपार्टमेंट के लोग हैं वो अंडर प्रेशर नज़र आते हैं। जो डिप्लोमेट्स हैं जो कि साइफ़र के ज़रिए से हालात बताते हैं, वो बार बार कह रहे हैं कि अपनी पॉलिसी पे नज़रसानी करें, और स्टेट डिपार्टमेंट के ऑफिशियल रिज़ाइन करते हुए नज़र आ रहे हैं। अमेरिकन जो इस वक्त यूनाइटेड नेशन के अंदर हैं वो रिज़ाइन करते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। तो एक्सटर्नल प्रेशर भी है, जहाँ पे जो अमेरिकन फ्रेंडली नेशंस हैं उनकी तरफ से भी दबाव नज़र आ रहा है। यूनाइटेड नेशंस की तरफ से जो जनरल असेंबली के अंदर रेजोल्यूशन पास हुई है, और विद इन अमेरिका जो प्रोटेस्ट की सूरत में आपको नज़र आ रहा है। तो इंटरनल और एक्सटर्नल प्रेशर की वजह से ये डिमांड करते नज़र आ रहे हैं। और इसमें एंथोनी ब्लिंकन ने तो पहले ही वाज़े किया था, जिस वक्त टेस्टमनी देते हुए उन्होंने कहा था कि हम परमानेंट जो सीज़ फायर उसके तो हक़ में नहीं है, चूँकि ये हमास को रीग्रुपिंग करने में मदद देगा। अलबत्ता ह्यूमनिटेरियन ग्राउंड के ऊपर आर्जी सीज़ फायर की हम बात करते हैं, वो आर्जी सीज़ फायर की इस वक्त प्रेसिडेंट ने भी बात की है। अलबत्ता जो हमास के जो प्रेसिडेंट हैं इस्माइल हानिया, उन्होंने कहा है अगर फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत और जेरूशलम को उसका कैपिटल तस्लीम किया जाए तो हम मुज़ाकरात करने के लिए इस हवाले से तैयार हैं। अलबत्ता पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी इसमें डिवाइडेड नज़र आती है इस इशू में। एक तरफ मगरब नज़र आता है और दूसरी तरफ रेस्ट ऑफ द नेशंस नज़र आती हैं। रेस्ट ऑफ द नेशंस आपको फ़लस्तीन के हक़ में नज़र आती हैं, और मगरब जो है वो हर तरीके से इज़राइल के बैक के ऊपर आपको नज़र आता है। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि क्या इज़राइल हमास को शिकस्त दे सकता है। अमेरिकन जो वेटरन हैं, जो ज़्यादातर स्कॉलरली काम भी कर रहे हैं, जब उनसे पूछा जाता है तो वो कहते हैं इज़राइल कभी भी हमास को शिकस्त नहीं दे सकता। जो बुनियादी वजह वो बताते हैं कि हमास एक आइडिया है, आइडिया को आप शिकस्त नहीं दे सकते। प्लेटो ने भी ये कहा था कि जो आइडिया है वो ज़्यादा रियल है बनिस्बत रियलिटी के। मिसाल के तौर पे जो कुर्सी है हमारी, वो कुर्सी जो 200 साल पहले की जो उसकी शक्ल थी वो कुछ और थी और आज शक्ल कुछ और है, लेकिन आइडिया जो 200 साल पहले था वो आज भी मौजूद है, वो आइंदा आने वाले दिनों में भी ज़्यादा ही अहम होगा। तो आइडिया को आप शिकस्त नहीं दे सकते। अलबत्ता जेफरी सैश जो कि कोलंबिया यूनिवर्सिटी के नॉन प्रोफेसर हैं, उनका ये मानना है कि आप ज़मीन को गज़ा की फ्लैट कर सकते हैं, आप सारे लोगों को मार सकते हैं, लेकिन उसके लिए आप जियोपॉलिटिकली तनहा भी रह जाएंगे। आप ख़ुद इज़राइल की रियासत को ख़तरे के अंदर डाल रहे हैं उस सूरत के अंदर। तो क्या ये माइंड ब्लोइंग आइडिया नहीं होगा कि सबको कत्ल व गारत करके ज़मीन को फ्लैट करके आप कहें कि आप जीत गए हैं। तो लिहाजा ये जीत जो है
وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی، اور امریکنز کو بھی اس حد تک میں سمجھتا ہوں ان کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے ذرا جو ہے وہ رکاوٹ ان کو پیش آئے گی۔ اگلا سوال جو اس میں ہے اس کے اندر یہ دیکھ لیتے ہیں کہ کیا امریکنز اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اس آئیڈیا کو جو فلیٹ کرنے والا ہے اس کو کریں۔ تو جیفری سیش کہتے ہیں کہ نہیں، امریکہ جو ہے، بلکہ جیفری سیش کے ساتھ اگر آپ جان میرشائمر کو دیکھیں تو وہ بھی اس میں بڑے کرٹیکل آپ کو نظر آتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ امریکہ لوزنگ وار کا حصہ بن رہا ہے، امریکہ ٹریپ ہو چکا ہے، چاہے وہ یوکرین کی وار ہے یا غزہ اور اسرائیل کی وار ہے۔ وہ یوکرین کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہاں پہ تو لوگ ختم ہو رہے ہیں، لاکھوں لوگ مر گئے، ڈسپلیسمنٹ ہو گئے، زخمی ہو گئے، یوکرین از رننگ آؤٹ آف پیپل، ویپن وہاں پہ موجود ہے، لوگ وہاں پہ موجود ہیں، یہ تو ہارنے والی جنگ ہے۔ سو از دا کیس ود دا غزہ ان اسرائیل وار، جہاں پہ ایکسس آف ریزسٹنس جو ہے وہ جمع ہوتی جا رہی ہے اور اس کا حصہ بنتی جا رہی ہے جب سے یمن نے اس کا اعلان کیا ہے، حوثی جو گورنمنٹ ہے، اور دوسری طرف حزب اللہ بھی کہتا ہے کہ ہم اس وار کے اندر پہلے سے موجود ہیں، اشد شعبی جو ہے وہ بارڈر کے اوپر آ چکا ہے۔ تو یہ ایک نہ ختم ہونے والی بات ہے، اور نظر یوں آ رہا ہے جیسے حماس اور حزب اللہ کی اسٹریٹجی اس طرح ہے کہ امریکہ کو تھکا تھکا کے مارا جائے، اسرائیل کو تھکا تھکا کے مارا جائے، جبکہ امریکہ اور اسرائیل کی اسٹریٹجی نظر آتی ہے کہ کنونشنل ویپنز کے تھرو جتنا تیزی کے ذریعے ٹارگٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں آپ حاصل کریں۔ کیا اسرائیل حماس کو شکست دے سکتا ہے؟ اس کا جواب دے دیا۔ امریکہ کیوں حمایت کرتا ہے؟ امریکہ آؤٹ آف لو حمایت نہیں کرتا۔ میں سمجھتا ہوں جو امریکن جو پولیٹیشنز ہیں، چاہے وہ کانگریس کے اندر ہیں یا پریزیڈنشل کینڈیڈیٹس ہیں، وہ بیکاز آف دیئر ایکسپیرینس اینڈ بیکاز آف دیئر پولیٹیکل ٹریننگ اسرائیل کی حمایت کرتا ہے، چونکہ ان کے ایڈوائزرز نے ان کو نصیحت کی ہوئی ہے۔ ایمان کی حد تک ان کا یہ آئیڈیا ہے کہ اسرائیل سے کسی بھی صورت پہ ڈسٹنس نہیں رکھنا، جو بھی حکومت اسرائیل کے اندر ہے، ادروائز جوئش لابی، ڈونرز، کرسچن رائٹ موومنٹ مخالفت کرے گی، حملے کرے گی، چونکہ کرسچن رائٹ موومنٹ پینیٹریٹ کر گئی ہے امریکن سوسائٹی کے اندر، پینٹاگون کے اندر ان کے اپنے ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہیں، 2 ملین سے زیادہ، 20 ملین سے زیادہ ان کے فالوور آپ کو نظر آتے ہیں۔ تو یہ بڑا مشکل ہے امریکن پریزیڈنٹس اینڈ کانگریس مین کے لیے کہ وہ اسرائیل سے اپنے آپ کو اس حوالے سے ڈسٹنس کریں۔ اسرائیل کیوں بربریت حصہ تک کر رہا ہے؟ سوال یہ ہے کہ کیا اسرائیل یقین رکھتا ہے کہ سارے انسان برابر ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو آل مینس آر ایکول جو رینیسنس کا آئیڈیا تھا، جو یورپ کا آئیڈیا تھا، اسرائیل اس پہ یقین نہیں رکھتا۔ ایک تو مذہبی عقیدے کے مطابق کہ دے آر دا چوزن پیپل فرام دا گاڈ، اور پھر یہ پرامس لینڈ ہے، جوشوا اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ یہ پرامس لینڈ ہے جو خدا نے ان کو دیے، لہٰذا ان کا حق ہے کہ پورے پہ قبضہ کریں، ان کو پورا قبضہ کرنا چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ چونکہ اس کے بغیر سیکیورٹی ممکن نہیں ہے۔ تیسرا پوائنٹ یہ کہ جب آپ قبضہ کریں تو یہ ریٹرن نہیں کریں گے۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ جو 1967 میں زمین ہتھیائی گئی تھی وہ واپس نہیں کی جا رہی۔ آکوپائڈ لینڈ یونائٹڈ نیشن نے کہا ہے، اس کے اوپر 6 لاکھ اسرائیلیوں نے اپنی سیٹلمنٹ قائم کی، 4 لاکھ آپ کو ویسٹ بینک میں نظر آتی ہے، 2 لاکھ ایسٹ آپ کو جیروشلم میں نظر آتی ہیں۔ تو لہٰذا یہ وہ آئیڈیا ہے، اور یہ آئیڈیا کسی حد تک یورپینس میں بھی نظر آتا ہے۔ مینیفیسٹ ڈیسٹنی اگر آپ دیکھیں، ڈارونین تھیری دیکھیں، پارشل یوز آف انٹرنیشنل لا کو دیکھیں کہ رائٹ آف جو سیلف ڈیفینس ہے وہ اس پہ صرف زور دیے کھڑے ہیں، رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کو فلسطینین کے حوالے سے انہوں نے چھوڑا ہوا ہے۔ آخری پوائنٹ جو پاکستان اور فلسطین، پاکستان کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ پاکستان نے ہمیشہ فلسطین کی حمایت کی ہے۔ پاکستان کے جو بھی لیڈر ہیں، چاہے ایوب خان تھا، ذوالفقار علی بھٹو تھا، ضیاء الحق تھا، بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی، نواز شریف صاحب تھے، خود عمران خان تھے، ہمیشہ پین اسلامسٹ آپ کو نظر آئیں اور فلسطینین کاز کو آگے لے کر وہ چلتے رہے ہیں۔ اس وقت بھی منیر اکرم صاحب جس طرح ایکٹیو نظر آتے ہیں یونائٹڈ نیشنز، البتہ ہماری اپنی اکنامک اینڈ پولیٹیکل ہماری جو مشکلات ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں۔ جو حالیہ دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے ساتھ جو فلسطینین سچویشن ہے، ایران کو جس طرح کی دھمکیاں مل رہی ہیں، ایران اور پاکستان کی سیکیورٹی انٹر کنیکٹڈ ہے، اس صورت میں حال میں یہ ڈیمانڈ کرتی ہے پاکستان سے کہ سارے اختلافات سیاسی کو بلا کے ایک اتحاد کی، یونٹی کی ضرورت ہے، تاکہ جو دشمن ہمارے اندر بھی بیٹھا ہے، باہر بھی بیٹھا ہے، اور جو بین الاقوامی سچویشن ہے اس کو ہم پراپر طریقے سے ٹیکل کریں۔ آج کے لیے یہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔